वेलकम बैक। पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई रोज से मुबैना तौर पर फायर वॉल की तनसीब के तजर्बे के दौरान इंटरनेट सार्फिन को शदीद मुश्किलात का सामना आ रहा है। सुस्त रवि और तातुल के शिकार इंटरनेट ने राब्तों, ऑनलाइन कारोबार, फ्रीलांसर्स और IT इंडस्ट्री को मुतासिर किया है। सॉफ्टवेयर एसोसिएशन ने इंकशाफ किया है कि फायर वॉल की वजह से मईशत को $30 करोड़ का नुकसान हो सकता है। फायर वॉल की तनसीब और मुल्क भर में इंटरनेट बंदिश के खिलाफ लाहौर के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी ये दरख्वास्त दायर कर दी गई। दरख्वास्त में सेक्रेटरी काबीना, सेक्रेटरी IT, सेक्रेटरी दाखिला को फरीक बनाया गया, जबकि PTA वजारत इंसानी हकूक भी फरीकैन में शामिल हैं। दरख्वास्त गुजार ने ईमान मदारी के तवस्सुत से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि शहरियों के बुनियादी हकूक मुतासर करने वाली फायर वॉल की तनसीब को रोका जाए। फरीकैन से फायर वॉल से मुतालिक तमाम तफसीलात पर मबनी रिपोर्ट तलब की जाए और दरख्वास्त पर फैसला होने तक इस फायर वॉल की तनसीब का अमल मुअत्तल किया जाए। अब दूसरी जानिब मुल्क भर में इंटरनेट की बंदिश का मामला लाहौर हाई कोर्ट के भी सामने है। इससे पहले कायमा कमेटी ने भी जो है वो 2 हफ्तों में इंटरनेट और सोशल मीडिया का मसला हल करने की हिदायत कर दी थी। सेनेट की कायमा कमेटी बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के इजलास में यह मसला उठाया गया था। सेनेटर अफनानुल्लाह का यह कहना था कि इंटरनेट की बंदिश से अब तक कौमी खजाने को 500 मिलियन का नुकसान हो चुका है। वफाकी वजीर मुमलिकत शिदा फातमा का कहना था कि हम 5G की तरफ जाना चाहते हैं, लेकिन इंटरनेट स्लो होने से मसाइल पैदा हो रहे हैं। आज PTA ने इंटरनेट की सुस्त रवि की वजह बताते हुए कहा कि फायर वॉल की तनसीब के बायस इंटरनेट और सोशल मीडिया एप्लीकेशंस तातुल का शिकार हो रही हैं, ताहम सूरत हाल आइंदा चंद रोज में बेहतर हो जाएगी। अब ये जो इंटरनेट है, क्या इससे जो है वो स्पीड का जो मसला है, क्या वो हल होगा या नहीं, और फिर फायर वॉल की तनसीब से क्या फर्क पड़ सकता है? मेरे साथ इस वक्त मौजूद फरिया अजीज साहिबा, डिजिटल राइट्स पे भी काम करती हैं, इन मामलात को जो है वो समझती भी हैं। बहुत शुक्रिया फरिया अजीज साहबा आपके वक्त का। फरिया अजीज साहबा, एक तो सबसे पहले मेरा ख्याल है मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, ये जो फायर वॉल की तनसीब का मामला है, इस हवाले से बहस बहुत ज्यादा है, लेकिन इससे फर्क क्या पड़ेगा और ये किस तरह की फायर वॉल की तनसीब जो है वो की जा रही है? जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल से जो फायरवॉल ये जो टर्म इस्तेमाल की जा रही है ये थोड़ी सी मिसलीडिंग है और हुकूमत की तरफ से भी ये आ रहा है। वो इसको जोड़ रहे हैं साइबर सिक्योरिटी से, जो कि साइबर सिक्योरिटी का ये है नहीं। जो लग रहा है एक नेटवर्क फिल्टरिंग हो रही है, नेटवर्क मॉनिटरिंग हो रही है, और ये पहले भी सिस्टम से, उसके बाद जब ये निगरान हुकूमत थी तो उस वक्त ये अनाउंसमेंट्स हुई थी कि अपग्रेड किया जा रहा है, क्योंकि उस वक्त भी आपको याद होगा कि इंटरनेट की जो सुस्त रवि वगैरह, उस वक्त भी ये इशू आया था। तो ये अब उनकी तरफ से कोई डिस्क्लोजर अब तक नहीं था कि क्या लग रहा है। हर चीज़ को टेक्निकल ग्लिच के तौर पे या ग्लोबल डिस्ट्रप्शन के तौर पे पेश कर दिया जाता था। ये अभी कुछ दिनों में ही सामने आ रहा है कि किसी चीज़ की टेस्टिंग हो रही है या कोई चीज़ लग रही है और अब इसको एक फायरवॉल कह रहे हैं। लेकिन इसमें फायरवॉल का एक प्रोटेक्टिव पर्पस होता है, इसका कोई प्रोटेक्टिव पर्पस नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ कंट्रोल करने के लिए इंफॉर्मेशन का फ्लो जो हमें इस वक्त तक नजर आ रही है चीज़, और खास तौर पे जो हम व्हाट्सएप के हवाले से देखें कि मीडिया डाउनलोड्स डेटा पे नहीं काम कर रहे और इंटरनेट बहुत स्लो हुआ है, तो लग यही रहा है कि ये नेटवर्क फिल्टरिंग और मॉनिटरिंग की जा रही है। अच्छा, लेकिन इसमें ये बताया गया कि इसकी मिसाल दी जाती है कि बहुत से और ममालिक के अंदर भी ऐसा है। हुकूमत की तरफ से भी कहा जाता है कि बहुत और ममालिक हैं जो टर्म तो यही इस्तेमाल की जाती है फायर वॉल की, कि वहां पर ऐसे सेटअप्स जो है वो मौजूद हैं। तो क्या ये जो पाकिस्तान में कुछ हो रहा है, अगर इस बारे में कुछ आपको आइडिया हो कि क्या इसका मवाजना जो बाकी ममालिक के अंदर जो है वो इंटरनेट की सिक्योरिटी के हवाले से या वहां पर इंफॉर्मेशन को कंट्रोल करने के हवाले से जो नेटवर्किंग है या जिस तरह के सेटअप्स हैं, क्या उससे बनता है, उसी तरह का है? देखिए, 2-3 चीज़ें हैं इसमें। पहली चीज़ तो अगर आपकी इंटरनल इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी या कोई फायरवॉल्स या नेटवर्क सिक्योरिटी होती है आपके पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर की, वो एक बिल्कुल अलग चीज़ है। लेकिन ये वो नहीं हो रहा। ये आपके तमाम जो इंटरनेट है जो सार्फिन इस्तेमाल करते हैं, वहाँ पे कोई चीज़ लगाई जा रही है या टेस्ट की जा रही है जिसकी वजह से मुतासर हो रहे हैं, हमारी बैंडविड्थ भी मुतासर हो रही है, हमारे एप्लीकेशंस का एक्सेस भी मुतासर हो रहा है। तो ये एक पब्लिक डोमेन में भी एक चीज़ जो है इसका इम्पैक्ट आ रहा है। जो
جو دوسرے ممالک سے موازنہ کیا جا رہا ہے، ایک تو جو منسٹرز کی سٹیٹمنٹس ہیں یہ فیکٹ چیک بھی ہو چکی ہیں، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یو ایس اور یو کے ادھر بھی فائر والز ہیں یا پھر اس طرح کے انٹرنیٹ ریگولیشن ہے، وہاں پہ اس طرح نہیں ہوتا. عام طور پہ کانٹینٹ کے حوالے سے آپ کے ریگولیشنز وغیرہ ضرور ہوں گی، لیکن اسپیسیفک وہ مخصوص کیٹیگریز آف کانٹینٹ ہوتے ہیں، وہ اتھارٹیز ہوتی ہیں، نوٹس اینڈ ٹیک ڈاؤن سسٹمز ہوتے ہیں، ڈیو پروسیس ہوتا ہے. یہاں پہ تو کمپلیٹلی سیکریسی میں خفیہ طور پہ ہو رہی ہیں چیزیں، نہ تسلیم کی جا رہی ہیں، اس کے بعد بتایا بھی نہیں جا رہا. پھر اگر آپ چین وغیرہ کے طرف جائیں تو دیکھیں وہ پھر پولیٹیکل نظام ہی بالکل الگ ہے، وہ ہم نہیں اس طرح سے اڈاپٹ کر سکتے. اگر ہم مانتے ہیں کہ آئین ہمارے پاس کوئی حیثیت رکھتا ہے تو فنڈامنٹل رائٹس مان رکھتے ہیں یہاں پہ، اور چین ایک بالکل الگ طریقے، اور فائر وال کی جو ٹرم ہے وہ وہیں سے آتا ہے، جو گریٹ فائر وال یا گولڈن شیلڈ، لیکن وہ دنیا سے کٹ آف ہے، ان کی لوکل ہیں. اچھا، لیکن جو چائنا کی مثال جو ہے وہ دی جاتی ہے، اب ڈیجیٹل رائٹس کی بھی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے، لیکن پاکستان کے کانٹیکس کے اندر ڈیجیٹل رائٹس کو بہت زیادہ ڈیولپ نہیں ہوئے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ حکومتیں اس معاملے میں جو ہے وہ جس طرح سے اقدامات کرنا چاہتی ہیں ویسے کرتی بھی ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کیا یہ بنیادی جو ڈیجیٹل رائٹس ہیں یا ہمارے جو کوڈیفائڈ لاز ہیں کہیں نہ کہیں اس سے بھی متصادم ہے یہ فائر وال یا نیٹ ورک سینٹرنگ جسے آپ کہہ رہی ہیں؟ جی بالکل ہیں، اور پہلی بات تو یہ بھی اب کیونکہ ہائی کورٹس کے سامنے پہ تو شاید یہ بات بھی اٹھنی چاہیے کہ ان کے پاس آتھرائزیشن کہاں سے آ رہی ہے، اور خاص طور پہ اس لیے کیونکہ ہم نے دیکھا ہے جو لافل انٹرسیپٹ مینجمنٹ سسٹم بھی ہے. اب وہ جب ہائی کورٹ کے پاس اسکروٹنی جو آپ کی کانسٹیٹیوشنل اور لیگل اسکروٹنی ہوئی ہے کہ آتھرائزیشن تھی نہیں، آپ کے تابع تھے قانون کے، آپ نے وارنٹ نہیں لیا، تو یہاں پہ بھی آپ کا جو صرف انٹرنیٹ کے حوالے سے اب یہ فریم ورک پیکا کا بنتا ہے کانٹینٹ کا، یا پھر پی ٹی اے کے جو ریگولیشنز ہیں کہاں پہ آتھرائزیشن ہے، اور کیا یہ آئینی جو آپ کے پیرامیٹرز ہیں اس پہ پورا اترتا ہے یا نہیں. اور دوسرے جو ہمیں اور ممالک کے بھی حوالے دیے جاتے ہیں، چاہے وہ اس طرح کی ڈیموکریسیز نہ بھی ہو، ڈے ٹو ڈے لائف سٹیزنز کی اس طرح سے کبھی امپیکٹ نہیں ہوتی، نہ ہی بزنسز اس طرح سے سفر کرتے. آپ کے پاس ساری سہولتیں میسر ہوتی ہیں، نہ سہولتیں ہیں، نہ ٹرانسپیرنسی ہے، نہ آئین اور قانون کے تابع ہوتی حکومت، اور ایگزیکٹو اوور ریچ ہے صرف. اچھا، لیکن یہ جو سپیڈ کا مسئلہ ہے اور سوشل میڈیا اپلیکیشنز میں جو ڈاؤن لوڈنگ ہے وہ نہیں ہو رہی، تو یہ آپ کو لگتا ہے ٹیسٹنگ کے مرحلے کی وجہ سے ہی ہے اور ٹیسٹنگ کے بعد یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ فائر وال کی تنصیب کے بعد یہ معاملہ کنٹینیوس رہ سکتا ہے؟ دیکھیں یہ جو سلو سپیڈز انٹرنیٹ کی ہم اس سال کے شروع سے ایکسپیرینس کر رہے ہیں، اب ان کی ٹیسٹنگ کیا 6 ماہ تک چل رہی ہے کیا ہے، اور حتمی طور پہ کہہ نہیں سکتے کیونکہ ہمیں بتایا نہیں جا رہا کہ ڈپلوائے ہو گیا ہے، ٹیسٹ ہو رہا ہے، کیا ہو رہا ہے. لیکن جب نیٹ ورک فلٹرنگ ہوتی ہے، اور یہ ڈھائی سے اوپر سے یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ نیٹ ورک فلٹرنگ آپ کو سلو تو کرتا ہے، انٹرنیٹ کو لیٹنسی بڑھاتا ہے. اب یہ کہ اس طرح کا ہو رہا ہے، کیا سسٹمز ڈپلوائے کیے جا رہے ہیں، کس حد تک اس کو کیا جائے گا، یہ ہم نے نہیں پتا جب تک کہ حکومت اور پی ٹی اے نہیں ہمارے سامنے یہ چیز رکھے گا کہ یہ کیا کر رہے ہیں اور کیوں کر رہے ہیں. لیکن امپیکٹ تو اسیسمنٹ ہو رہا ہے. یہ تھوڑا سا ذرا کلیئر کیجیے گا جب جی آپ بات پوری کیجیے. جی نہیں، جو کچھ رپورٹس میں اب یہ جو چیزیں اور اسپیکولیشن ہی ہے اب تک کہ یہ سی ڈی ایس جو کانٹینٹ ڈیلیوری نیٹ ورکس ہیں وہاں سے ہمیں کانٹینٹ سرو ہوتا ہے، وہ اگر وہاں سے ہٹا کے کہیں سینٹرلائز سسٹم سے یہ گزار رہے ہیں جو کہ جس کا انکشاف ہو رہا ہے اور حتمی طور پہ نہیں کہہ سکتے، تو ظاہر ہے اس میں ایک امپیکٹ تو آپ کا پڑے گا. مقصد یہ ہوتا ہے کسی بھی کانٹینٹ ڈیلیوری نیٹ ورک کا کہ کلوزسٹ آپ کو سرور سے وہ چیز ملے، تو وہ اگر نہیں ہو رہی ہے وہ امپیکٹ آپ کا پڑ رہا ہے. اور دوسرا یہ کہ کیا یہ ہونا بھی چاہیے، یہ سوال پوچھنا اہم ہے، اور اس کا مقصد کیا ہے، اور اس کا پھر امپیکٹ آپ کے باقی صرف یہ ایک کنٹرول انفارمیشن کنٹرول نہیں کہ، لیکن کیا یہ پرائیویسی پہ بھی اس کا کوئی امپیکٹ ہو رہا ہے، اس میں نیٹ ورک میں مانیٹرنگ کا بھی کیا ایلیمنٹ ہے، وہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. فریہ عزیز ہمارے ساتھ موجود اور وہ بات کر رہی تھی کہ کس طرح سے یہ فائر وال یا نیٹ ورک سینٹرنگ جو ہے یہ متاثر کر سکتی ہے انٹرنیٹ کو، اور جس طرح سے پاکستان میں انٹرنیٹ استعمال کیا جاتا ہے. پروگرام میں ابھی ایک بریک شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں اس بریک کے بعد.